की रकूम को दबाने वाली एक ऐसी कंसल्टेंसी जो कि बच्चों को गैर ममालिक में तालीम दिलवाने के झांसे में या हकीकतन या नहीं, लेकिन 2018 से काफी लोगों के पैसे, बच्चों के पैसे इन लोगों ने जबरदस्ती रोके हुए हैं और ऊपर से बदमाशी और ब्लैकमेलिंग करते हैं। अगर आप लोगों को याद होगा तो एक मुहिब लड़का था जिसके लिए 2,30,000 रुपया मैंने टेबल पे वसूल किया था IEC से, इंटरनेशनल एजुकेशन कॉलेज से। जनाब आला उसके बाद कुछ 2 साथी और आए जिनके 6 लाख रुपया थे, उनको बजाय ये मेरी गैर मौजूदगी में, मेरी लाइव कैमरा न होने की वजह से उनसे 55,000 रुपया इन्होंने डिडक्ट किया। शायद वो मेरी लाइफ अभी देख भी रहे हों। नेक्स्ट प्रोग्राम अभी 4 शिकायतें आई और उसके दौरान ये मेरे पास आए और इन्होंने मुझे कहा, जान साहब हम आपसे मिलना चाहते हैं। इनका एक है सज्जाद सरवर, और वो आया और बहुत होशियारी और बहुत तरीके से आया, मुझे बताया हम आपसे बैठना चाहते हैं। हम आपसे, किस लिए आते हो? नहीं जी हम आपसे मुलाकात करना चाहते हैं, हम आपसे फिल्म। बहरहाल मैं समझ गया था कि ये क्या चाहते हैं। घर का एड्रेस दिया, ये लोग आए और इन लोगों ने वही काम किया जिसका मुझे खदशा था। इन्होंने 10 लाख रुपया एक, और अदरवाइज उसके बाद इन्होंने खर्चे के लिए मेरे जेब में वो तमाम चीजें मौजूद हैं, लेकिन 10 लाख रुपया इन्होंने गाड़ी के में था। अब मसला ये है कि इन लोगों ने वो कंडे इस्तेमाल करने शुरू कर दिए। एक लाइव वीडियो कॉल मैंने, ऑडियो कॉल मैंने आपको कल सुनाई थी उस शख्स के मुताबिक कि आपकी पोतियों को अगवा करूंगा। दूसरी कॉल में अभी आपको सुनवाने जा रहा हूं। इसको डुबोने वाला शख्स जो है वो है अलफ खान शेरपाओ, और स्पेशली मैं IEC और इस अखबार नवीस को, ये जो अपने अखबार, आप लोग इतनी मेहरबानी कर लें कि वर्ल्डिंग में ये अखबार नोट कर लें, ये पोस्टमार्टम कह रहा है कौन सा अखबार है कि इसका मालिक हूं। दूसरी बात यह है कि ये इतनी बेवकूफ, इंटरनेशनल एजुकेशन कॉलेज इतना बेवकूफ है कि इसको मेरा कुछ पता भी नहीं, और जो किसी ने इसको जहन में डाल दिया इन्होंने वही कर दिया। ये जो बच्चे गए थे शुएब हयात खान मियावाली का, तो उन्होंने किसी को कॉल की और उस कॉल को इन्होंने इंटरनेशनल कॉलेज, इसको बताया इंटरनेशनल एजुकेशन कॉलेज को कि जान हबीब, तो उन्हें कहा जान हबीब यहां नहीं आएगा क्योंकि जान हबीब को हमने अरेस्ट करवाया है। अब वहां एक किला था धोखे, फ्रॉड, ड्रामों का, उसका नाम था अलफ खान शेरपाओ फाउंडेशन। उसको गिराना तो बहुत दूर की बात है, उसको हाथ लगाना भी बहुत मुश्किल था। बहुत बड़े बड़े लोग उनको गिराने, लेकिन नहीं गिरा। लेकिन जब अल्हम्दुलिल्लाह मेरी साफ नीयत, ओवरसीज पाकिस्तान की मोहब्बत की दुआएं और उनकी हलाल रकम ने एक दचके से ही उसको खत्म कर दिया। वो अभी जमीन बोस हो गया, वो अभी कबाड़ से औरतों के कपड़े खरीद कर अपनी जगह ठीक करते हैं। तो AIEC इंटरनेशनल एजुकेशन कॉलेज, सुन लो, तुम्हारा हशर भी ऐसा ही होगा। अब सुनो, तुमने क्या कुछ मेरे लिए किया, ये देखो कि तुमने मेरे लिए कौन से ड्रामे तजवीज किए और कौन कौन सी चीजें तुम करोगे, और इसके बाद खुदा खबर कितने और लोग आएंगे, ये सुने। खुदा खबर और कितने लोग इसमें आएंगे। हेलो जनाब, खैरियत है? जहाँ से मुदस्सर भट्ट मेरा नाम जी। एक अखबार है पुलेखा दे पोस्टमार्टम अच्छा जी जी। तो ऐसी ब्लैकमेलिंग का काम ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਆਪ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਕਰਦੇ ਸਾਂ, ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ 400 ਦਿਨ ਆ ਗਏ ਤੇ ਬਲੈਕਮੇਲ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਤੁਸੀਂ। ਹਾਂਜੀ
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਲੈਕਮੇਲਿੰਗ ਅਸੀਂ ਆਪ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਕਰਦੇ ਸਾਂ, अच्छा ਤੁਸੀਂ 400 ਦੇ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਬਲੈਕਮੇਲਿੰਗ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਭਾਈ, ਕੀ ਕੰਮ ਨਵਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ? मैं 400 का नहीं हूँ, आपको गलतफहमी हुई है, पहले आप मेरी मालूमात करें। ਕਿੱਥੋਂ ਦੇ ਹੋ? आपको क्या गरज, आपको जब मालूमात नहीं है तो आप किस तरह मेरे पर ये बात कर रहे हैं? मेरे भाई मैं सिर्फ ਦੱਸਣਾ ਪਿਆ, आप कौन से अखबार से? आप कौन से अखबार से? जी एक पोस्टमार्टम है, एक पुलिस का है। पोस्टमार्टम है जी, पोस्टमार्टम पोस्टमार्टम क्या है ये? मैं यही तो आपको बता रहा हूँ हाँ, कि मैं इन अखबार का मालिक हूँ। आप अखबार के मालिक हैं? आप अखबार के मालिक हैं? कर रहा हूँ। हाँ, मेरी बात आपको समझ आ रही है? बहुत अच्छी तरह समझ आ रही है। मैं तो ये कह रहा हूँ कि ब्लैक के लिए हम काफी थे यहाँ पे। आप जरा उर्दू में जरा बात करें, उर्दू में बात करें। पंजाबी आप मिक्स करते हैं, उसकी समझ नहीं पड़ती। मैं उर्दू में बात कर रहा हूँ। हाँ, जरा आराम से आप बात करें तो मुझे समझ पड़ेगी। जी फरमाएं। मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ कि यहाँ पंजाब में ब्लैकमेलिंग करने वाले काफी लोग हैं। अच्छा, आप होंगे, आप ब्लैकमेलर हैं? जी, आप ब्लैकमेलर हैं? जी जी जी। तो फिर मुझे ब्लैकमेलरों की जरूरत नहीं है, मुझे सीधे सीधे लोगों की जरूरत है। मैं सिर्फ आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि आप ब्लैकमेलिंग का धंधा जान ना करें। आप IEC के क्या हैं? जी, आप इंटरनेशनल एजुकेशन कॉलेज के क्या हैं? तो मेरे भाई इंटरनेशनल कॉलेज की बात नहीं कर रहा, मैं आपको मजबूर तौर पर समझा रहा हूँ। मैं आपको आपको मैं बता रहा हूँ कि आप इंटरनेशनल एजुकेशन कॉलेज के क्या हैं? कितने पैसे आपको दिए? उसने आपको कितने पैसे दिए? मुझे 1 करोड़ रुपए दिया उन्होंने। आप 1 करोड़ रुपए भी कम है, उन्होंने जितना लगाया खाया है वो 1 करोड़ रुपए भी कम है, ज्यादा लोन से। अच्छा बल, मैं आपको मशवरा दे रहा हूँ कि आइंदा मुझे कोई मशवरा मत दो। मेरा नाम जान हबीब है, समझ पड़ रही है? आप अगर मुझे नहीं जानते, आप उसको मेरे पेज को जाकर देखें। और पेज पे लानत भेज दो, पेज पे तो मैं तुम्हारे ऊपर लानत क्यों न भेजूं? ब्लैकमेलर के ऊपर लानत क्यों न भेजूं? बल मैं आपको बता इसकी तुम्हारे इस आदमी की वीडियो मेरे पास पड़ी हुई है। जब मेरे जेब में पैसे डाल रहा था मैंने लाद दी है। क्या उल्टियां मार रहे हो? मुझे धमकियां शमकियां मत दो। मेरी बात सुनो, मेरी पूछियों को अगर आपने उठाना है, मेरी बात सुनो। कल भी आप लोगों की टेलीफोन आई थी। ब्लैकमेलिंग ऐसी नहीं होती। तुम्हारी बेटियों को उठा लूंगा, पोतियों को उठा लूंगा। पंजाब मेरा ख्याल है पाकिस्तान से बाहर है क्या? आपने पठान और पंजाब में फर्क डालना शुरू कर दिया। जाओ बकवास बंद करो, बंद करो बकवास, बंद करो बकवास, बंद करो बकवास। मुझे कोई मशवरा मत दो, मुझे कोई मशवरा मत दो। आराम से बैठो, जो मशवरा है अपने पास रखो और इसके मालिक को दो। जो करोड़ों रुपए के गबले आप लोगों का बच्चों का खाना खराब कर दिया आप लोगों ने। आप लोगों ने तालीम का खाना खराब कर दिया, पाकिस्तान का खाना खराब कर दिया। ब्लैकमेलर हो तुम लोगों ने, तो करोड़ों रुपए के पैसे खराब कर दिए। ऊपर से वो बच्चे उठाते हो, ऊपर से लिखते हो बच्चे उठाता हूँ। तुम ये तुम्हारे लोगों की खैरत है। और पठानों पंजाबी को लगाना चाहते हो। उन्होंने आज बच्चियां उठाने की आपको धमकी दी होगी, मुझे नहीं पता। क्यों नहीं पता? क्यों नहीं पता? जाओ FIR देखो, जाओ जरा गवर्नमेंट को देखो। ऐसे ही अखबार से ताल्लुक रखता हूँ और फलां करता हूँ, किसी चीज का पता नहीं है आपको। और आप आ रहे हैं मुझे बता रहे हैं। और ब्लैकमेल, मेरा रिकॉर्ड देखो, रिकॉर्ड। मैं लाखों करोड़ों रुपयों को लात मारता हूँ। और पठानों पंजाबी की बात इसलिए मत करो। मेरी बात सुनो, तुम्हारे उस आदमी ने भी कहा था ये पठान और पंजाबी के ऊपर मैं मरता हूँ। मैं एक पाकिस्तानी हूँ। जो पंजाब और पठान की बात करता है मैं अंदर से चीर जाऊंगा उसको। हम एक पाकिस्तानी है। कभी भी नफरत की ये चिंगारी जो अखबारों पे जो कोई भी हो, मैं नहीं चाहता कि पाकिस्तानी और पठान पाकिस्तानी, बलोची, सिंधी सब हम एक हैं। जो भी हमने गलत काम करेगा, काली बेड़ होगी उसकी हम चमड़ी उतारेंगे। जितनी उसकी सिफारिश कर सकते हो करो। मैं ये अखबारात के जरिए अभी आ रहा है, वो सहाफी, वो काली भेड़ें। अब ये तो नहीं कि सहाफत सारे ही सेफे हुए आए हैं, सब साफ हैं। सहाफियों में बहुत ज्यादा करप्ट गंदे लोग भी हैं। इस जैसे गंदे लोगों ने पुलिस को भी ब्लैकमेल किया। मुझे तो छोड़ दें, पुलिस को ये ब्लैकमेल करते हैं, इंडस्ट्रीज को ये ब्लैकमेल करते हैं। ये खाते हैं इन लोगों से। ये जो अब ये एक ही है, ये एक सतून आ गया है। कल एक सतून दूसरा आया था पाकिस्तान के दहशतगर्दों का।
جو کہ اغوا برائے تاوان، خدا خبر کتنے بچے ان لوگوں نے اٹھائے ہوں گے، وہ کتنے تعلیم یافتہ بچے جو اپنی تعلیم کے لیے آئے ہوں گے، ان سے پیسے مانگتے ہوں گے، انہوں نے ان کو غائب کر دیا ہوگا، کتنے بچوں کو انہوں نے ذبح کر دیا ہوگا، ان کے والدین اب بھی انتظار کرتے ہوں گے کہ میرا بچہ آئے گا۔ اب تو کچھ پتہ نہیں چلتا۔ اب تو میں کہتا ہوں کہ وہ جو لسٹیں تیار ہو رہی ہیں ان کا ان لوگوں سے پوچھا جائے، کیوں کہ جو آدمی 3 لاکھ 4 لاکھ یہاں تک کہ 13 لاکھ روپیہ لوگوں نے دیا ہے، اپنی زمینیں بیچی ہیں، اپنی بہنوں ماؤں کی سونے جس وقت 40-50 ہزار روپیہ تولا تھا اس وقت دے دی تھی، ان ظالموں نے وہ رقوم 2018 سے اپنے پاس رکھی ہوئی ہے، جس وقت 45 ہزار روپیہ سونا تھا، آج 1,15,000 روپیہ سونا، وہ پیسے تو ویسے بھی ڈبل ہو گئے، اور ایک شکایت تو نہیں اور 2 شکایت تو نہیں، مجھے کتنے روپے آپ لوگ دے گے، میں کتنے روپے کھاؤں گا؟ یہ عزت جو لوگ مجھے دیتے ہیں، جو جیل میں مجھے ملی، جو حوالات میں مجھے ملی، جو پولیس نے مجھے دی، کہ یہ پیسے سے آ سکتا ہے؟ پیسے سے ایسے بیکاری، ایسے منحوس کتے لوگ کر سکتے ہیں، لیکن جان حبیب کو اخلاق سے خرید سکتے ہو، جان حبیب کو کردار سے خرید سکتے ہو۔ میں سب سے بڑا یہ جو اس کو دھچکا لگا ہے وہ انا کا کنیکٹڈ بات جو آتی ہے، میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ یہ کنیکٹڈ بات آ رہی ہے، پہلے بھی میں نے علف خان شیرپاؤ کی بات کی، جہاں بھی میرے گرانے کی بات آتی ہے تو علف خان شیرپاؤ اب وہ کوشش کر رہا ہے کہ اٹھے، لیکن اس کے پاؤں اوورسیز پاکستانیوں نے کاٹ دیے ہیں، اب اس کے پاس کچھ بھی نہیں رہا، اب ماں سوائے ان کو کباڑ کی دکان کھولنے کے علاوہ اس کے پاس کچھ نہیں رہا۔ میں آپ کو فرق صاف ظاہر ہو کے بتاتا ہوں۔ انٹرنیشنل ایجوکیشن کالج ماڈل ٹاؤن والوں سن لو، تمہارے ساتھی نے، تم جو کہتے ہو میں نے جیل میں ڈالا، وہ جس نے جیل میں ڈالا تھا، جس کا نام علف خان شیرپاؤ فاؤنڈیشن ہے، اس کا حال پوچھو۔ سجاد سرور، امجد مشتاق اور آپ کے مالک کو بولو کہ اس کا حال پوچھو جس نے مجھے ڈالا نہیں تھا، میں خود گیا تھا، میں فیس کرنے گیا تھا، اور اس نے اپنی بیوی میرے گلے ڈال دی تھی۔ پتہ ہے آپ کو سجاد سرور، آپ نے ایف آئی آر نہیں پڑھی، امجد مشتاق آپ نے ایف آئی آر نہیں پڑھی، اور پھر بھی آپ کے سامنے ہوں۔ اور آپ نے کبھی سوان دیکھا ہے جس پہ چھریاں تیز ہوتی ہیں؟ میری مثال اس کی ہے، مجھے جتنا رگڑتے جاؤ گے اتنا میں تیز ہوتا جاؤں گا۔ علف خان شیرپاؤ فاؤنڈیشن کا یہ خیال تھا کہ یہ دب جائے گا، اور میں دبنے والے دن پیدا ہی نہیں ہوا، میں ڈر کے دن پیدا ہی نہیں ہوا۔ آپ لوگوں نے آج جو اٹیک کی ہے، یہ آپ کی تباہی کا پہلا کیل تھا، پہلا سبب تھا۔ آپ سے کہا تھا ٹھیک ہو جاؤ، آپ نے کہا ٹھیک ہو جائیں گے۔ آپ نے کہا جان صاحب ہمارے لیے بھی ایسا پروگرام کرے جس طرح کہ آپ نے ای کے کا کیا تھا پشاور میں، تو ای کے کنسلٹنسی کے لیے میں نے پروگرام نہیں کیا تھا، ای کے کنسلٹنسی نے بھی 13 لاکھ روپیہ 13.5 لاکھ روپیہ دینے تھے، اور وہ بھی 2 اشخاص اسی طرح میرے پاس آئے تھے، اور میں پشاور گیا اور ان سے بات کی۔ وہ انسان کا بچہ تھا، وہ پروفیسر ای کے والا، اس نے کہا میرے اوپر کسی کا کوئی پیسہ نہیں ماں ان لڑکوں کے، اور اس نے کون سا غیرت مند کام کیا ہے۔ تم جیسے چور وہ نہیں تھے، تم جیسے فراڈیا وہ نہیں تھے، دوسروں کا پیسہ دبانے والے نہیں تھے۔ پتہ ہے اس نے کیا کام کیا؟ ای کے والوں نے جو پشاور میں ہیں، انہوں نے کنسلٹنسی، اس کے مالک نے اس کو دبئی لے گئے، اس لڑکے نے خود وہاں کہا کہ یہ ہمیں دبئی بھی لے گیا، وہاں خرچہ کیا، وہاں سے اٹھا کے ایران لے گئے، ایران میں بھی اس نے اس کا خرچہ کیا، اور جب واپس پیسے دے رہے تھے تو پورے پیسے دیے۔ تم تو 50 اور 60 ہزار روپیہ کاٹتے ہو۔ یہ اسٹام دیکھو، یہ کس کے ہاتھ کا لکھا ہوا ہے؟
یہ اسٹام دیکھو, اس کو میں ابھی الٹ کر کے آپ لوگوں کو بتاؤں گا. تم ختم ہو گئے ہو, ختم جانتے ہو, اس کو میں شائع کروں گا, شائع یہ آئے گا کچھ وقت کے بعد, آج رات کو ہی یہ شائع ہو جائے گا. IEC یہ لکھتے ہیں کہ میں نے اپنی رقم لین دین نہ ہو, اور نہ ہم بعد میں کوئی تذکرہ کریں گے, تقاضے کا حق رکھیں گے. میں اقرار کرتا ہوں کہ میں نے ویڈیو بنائی تھی, سنیں جی, یہ میرے خلاف, لیکن میں اس لائیو ویڈیو میں سلام پیش کرتا ہوں. کس کو؟ شعیب حیات خان میاں والی کو میرا سلوٹ. واقعی وہ نر لوگ ہیں. انہوں نے اس شخص کو, جس کو میں نے انٹرویو لیا تھا, جس کو یہ دبا رہے تھے, ان کو اس نے اسٹام کا کہا, اور یہ اسٹام وہ اسٹام ہے جو کہ کینیڈا کے لیے انہوں نے منگوایا تھا. اس بیچارے شعیب حیات خان بحق کے کینیڈا ایمبیسی, اس کے نام پہ اوپر اس IEC والوں, انٹرنیشنل ایجوکیشن کالج والوں نے یہ منگوایا تھا, ماڈل ٹاؤن لاہور والوں نے. اور اس میں لکھ رہے ہیں کہ ویڈیو کی تھی یہ مجھ سے, جان حبیب نے زبردستی بنوائی تھی. ڈنگ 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 ڈنگ. اے بے خیر, تو اور کیا کرو گے؟ اسٹاموں پہ لکھ رہے ہو, وہ اسٹام میرے پاس پہنچ چکا ہے. یہ وہ اسٹام ہے جو تم میرے خلاف استعمال کرنا چاہتے تھے. یہ دیکھو, اور میرے تمام معاملات کلیئر ہو گئے ہیں. اب ویڈیو IEC کے ساتھ چپکوں کی رقم کے علاوہ کوئی لین دین نہ ہے. لاؤ جی, یہ انہوں نے چیک کی جگہ خالی چھوڑی ہے, یہ رقم, اور اس میں سے 50,000 روپیہ, اس سے 55,000 روپیہ کاٹ رہے ہیں. کس چیز کا؟ ایک تو آپ نے پیسہ گرا دیا, ایک تو آپ لوگوں نے پیسہ گرا دیا. وہ پیسہ جو کہ 45,000 روپیہ کی تولہ سونا تھا, آج وہ 1,15,000 روپے وہ کہ گھر میں بھی رکھتے تو وہ ڈبل نہیں ٹرپل ہو جاتے. آپ لوگوں نے اس کا پیسہ بھی استعمال کیا. اب بھی اس کو تاریخوں پہ تاریخ اور چیک ڈس آنر ہو چکے ہیں. کل میں وہ ویڈیو دوبارہ اپلوڈ کروں گا. میں نے کہا تھا نا, جتنا تیز چلو گے, تمہارا جو الف خان شیرپاؤ فاؤنڈیشن والا جتنا تیز چل رہا تھا, اب دیکھا اس کی رفتار دیکھو. علیشہ 007 جس کے خلاف میں آپریشن کرنے والا تھا, اللہ نے اس کا رخ بھی چینج کر دیا. اس نے ڈانسنگ پروگرام چینج کر کے ٹیلی فلم کی طرف چلی گئی, ورنہ اس کا بھی آپریشن میرے پاس زیر غور تھا. میں جس کا آپریشن کہوں اس کا آپریشن کرتا ہوں, سرجیکل سٹرائک کہوں سرجیکل سٹرائک کرتا ہوں. اور آپ لوگوں کو ایک اسپیشلی, ابھی میں تھوڑا سا پشتوں میں